बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको मरियम नवाज के हैरान कुन बयान कि मैं सिर्फ पाकिस्तानी ब्रांड इस्तेमाल करती हूँ। ये बुरा ब्रांड नहीं, ये 2 नंबर ब्रांड है। दुनिया में नाजायज औलाद तो आपको हर मुल्क में मिल जाएगी। और मरियम का गंद साफ करने का शौक, इस पर दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। मरियम ने यह कहकर सबको हैरान कर दिया बल्कि परेशान कर दिया कि मैं दिल से पाकिस्तानी हूँ, पाकिस्तानी ब्रांड इस्तेमाल करती हूँ। तौबा तौबा, इतना झूठ। तौबा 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 तौबा। सोशल मीडिया पर कुछ इस तरह के तबसरे होते रहे कि मरियम की सीट नकली, वजीर आला नकली, हुकूमत नकली, अचानक दौरा पड़े तो नीचे जो सड़क बिछवाती है वो सड़क नकली, मंसूबे नकली, सर से पांव तक खुद नकली, टिक टॉक के किरदार नकली, सिर्फ टिक टॉक असली। मतलब टिक टॉक भी नकली, 3000 ईदी देकर टिक टॉक बनाकर 2500 वापस। वीडियो बना के ना 3000 तुझे मुझे पकड़ा के फिर वापस ले ली, फिर 500 रुपया दे गए। मतलब ईदी भी नकली। दादी की तदफीन के अगले दिन गाड़ी पर चढ़कर झूमना, प्यार से वालिद का चेहरा चूमना, वो भी 1 सेंटीमीटर दूर से। मतलब रिश्ते भी नकली, स्क्रीन पर देखें दुआ भी नकली, चोरी का स्टाइल भी नकली। 1 सेकंड जरा इसको काटे। इंटरव्यू नकली, नैब बुलाए तो गैर महरम मर्द, सफीर और अमीर हों तो आजाद ख्याल औरत, सेहत कार्ड बंद करने के मशवरे। जरदारी और इमरान भाई भाई, सरदारी इमरान भाई भाई, और फिर बिलावल से रिश्ता बहन भाई। बहन भाई का ऐसा रिश्ता बन गया था जो आज मैं और बिलावल निभा रहे हैं। मतलब सियासत भी नकली, संतरी नकली, डॉक्टर नकली, अंजलिना जूली नकली, गिलास असली मगर पकड़ने का बताया गया मकसद नकली, वलीमे करवाकर जलसे का नाम देना, जलसे भी नकली। मुल्की हालात देखकर लगता है कि सिर्फ और सिर्फ हसास वीडियोस असली। वो बहुत हसास वीडियोस हैं, मेरे लिए बहुत आसान है। जब मोटरवे नहीं बनी थी तो ये हालत थी। मोटरवे के बाद लंदन फ्लैट्स की मलकियत भी नकली, सिर्फ एक पाइन एप्पल असली। मेरे नाम पे एक पाइन एप्पल है। किनीजों के बयानात नकली। मरियम 600-500 का सूट पहनती है, मेकअप तो करती ही नहीं। और आज मरियम का झूठ कि मैं दिल से पाकिस्तानी हूँ, पाकिस्तानी ब्रांड इस्तेमाल करती हूँ। लेकिन लोग मरियम के रोज रोज बदलते फैशन को देखकर ऐसी कोई भी चीज ढूंढने में नाकाम रहे जो पाकिस्तानी हो। याद रहे, इस तरह के झूठ बोलने की सलाहियत नून लीग में सिर्फ अता तारड़, अज़मा बुखारी, मोरी कबीले की खातून और खुद मरियम में है। तलत हुसैन, फरीदा फरूकी और आसमा शिराजी जैसे लिफाफों में भी ये सलाहियत नहीं कि कहें कि मरियम पाकिस्तानी ब्रांड इस्तेमाल करती हैं। किसी पटवारी का कोई एक भी कमेंट देखने को नहीं मिला जो मरियम की बात से मुतफिक हो। इस पर दिलचस्प तबसरे होते रहे। जैसे एक सोशल मीडिया सार्फ ने कहा, मुझे लगता है ये औरत जानबूझकर मीरा टाइप एक्टिंग करती है ताकि लोगों की तवज्जो हासिल कर सके। मलिहा हाशमी ने लिखा, इस मर्ज को क्या कहते हैं जो इनको लायक है। मरियम नवाज की शख्सियत है, एक साइकोपैथ शख्सियत है, एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग नहीं है। मलिहा हाशमी ने एक क्लिप शेयर करते हुए लिखा, अनवर मकसूद साहब का जाली फार्म 47 वालों को खराज तहसीन। दुनिया में नाजायज औलाद तो आपको हर मुल्क में मिल जाएगी, मगर नाजायज हुकूमत सिर्फ पाकिस्तान में मिलेगी। एक और सोशल मीडिया सार्फ ने कहा, दिल से पाकिस्तानी हूँ। माँ लंदन में, इलाज जिनेवा में। सभी काजमी ने ट्वीट किया, छोटी सी सर्जरी से कब्ज की दवाई तक बाहर से, और दिल से पाकिस्तानी है। एक ने लिखा, कैप्टन सफदर सबसे पहला पाकिस्तानी ब्रांड था। सेनेटर हुमायूं अहमद ने कहा, 804 हमारा ब्रांड है, हम बड़े फख्र से इसको सीने पे सजाते हैं। किसी का 10 नंबरिया, किसी का ब्रांड 420 है, लेकिन वो लगा नहीं सकते। ये जो है ना, ये बुरा ब्रांड नहीं, ये 2 नंबर ब्रांड है, फोर्स्ड करने वाला ब्रांड है। कहा था कि उन्होंने कहा था गंद साफ करना है। आपको पता है 8 फरवरी को क्या हुआ था? अवाम ने गंद साफ किया था। सारी अवाम कहती है, मैं नहीं कहता। फैसल वावडा भी इनको ये कह रहा है। साथ इनके साथ बैठा होता है, नेक्स्ट डोर इनकी सीटों के दरमियान में बैठा होता है। ही कैन स्मेल दैट थिंग। वो जो बदबू है वो वहां सूंघ सकते बड़ी आराम से। बहुत ज्यादा आप मरियम का ये एक और बयान देखें, कहा सियासी गंद को पंजाब और पाकिस्तान की सियासत से साफ करना है। मरियम का ये बयान उस वक्त आया जब तहरीक इंसाफ और गैर जानिबदार मीडिया के मुताबिक तहरीक इंसाफ के निहत्ते पुरअमन कारकुनों को सिर्फ और सिर्फ सियासी हार का इंतकाम लेने के लिए शहीद कर दिया गया है। वैसे भी मरियम के बारे में कहा जाता है कि ये जब भी मुंह खोलती है हमेशा गंद ही बरामद होता है। कुछ सोशल मीडिया सार्फिन के मुताबिक मरियम पंजाब और वफाक की पार्लियामेंट के वाशरूम्स की बात कर रही हैं, क्योंकि ये अपनी उस सलाहियत का एतराफ कई मरतबा कर चुकी है कि मुझे गंद साफ करने का शौक है, हर तरह का गंद साफ कर लेती हूँ। बाथरूम साफ करने सीखे, चमक रहे थे, मैं उनको स्क्वीकी क्लीन छोड़ के आई। इस पर दिलचस्प तबसरे होते रहे, जैसे मैं गंद साफ करूंगी
مریم کے اس بیان پر ملیحہ ہاشمی نے لکھا، کیا نون لیگ کی پنجاب اور وفاق سے مشکوک فارم 47 حکومت ختم ہونے والی ہے؟ کیونکہ گند تو نون لیگ نے ہی ڈالا ہوا ہے۔ مریم کو اینکر عمران ریاض خان نے جواب دیا، عوام نے تو 8 فروری کو اچھی خاصی صفائی کر دی تھی، مگر گند جوتوں کے ساتھ چپک کر واپس گھر میں داخل ہو گیا۔ شہباز گل نے لکھا، جنرل صاحبہ آپ تحریک انصاف کو ختم نہیں کر سکتی۔ مریم نے مزید کہا، طلبہ یونیورسٹیز میں اچھے لگتے ہیں، ڈی چوک میں نہیں۔ عمران ریاض خان نے جواب دیا، اگر قائد اعظم کی یہ سوچ ہوتی تو کیا ہوتا؟ محمد علی جناح نے طلبہ کی طاقت اور توانائیوں کو بہترین سیاسی جدوجہد کے لیے تیار اور استعمال کیا۔ چوری کی فارم 47 کی وزیر اعلیٰ کو جواب دیتے ہوئے ڈاکٹر وقاص نواز نے لکھا، میڈم طلبہ کو بھی شوق نہیں کہ وہ یونیورسٹیز کی جگہ ڈی چوک میں احتجاج کے لیے جائیں، لیکن جب ان کا ووٹ چوری کرنے والا جیل کی بجائے سی ایم ہاؤس پہنچ جاتا ہے، اس چوری کو روکنے کے لیے ذمہ دار الیکشن کمیشن خود ہی سہولت کار بن جاتا ہے، اس چوری پر باز پرس کرنے والی عدلیہ خود بیکار بن جاتی ہے، اس چوری کو آشکار کرنے والا میڈیا خود ساہوکار بن جاتا ہے، اس پر آواز اٹھانے والا صحافی، اسٹوڈنٹ اور ایکٹیوسٹ مغوی اور پاسبان ہی اس کا گواہکار بن جاتا ہے۔ تو طلبہ کو بھی اپنے حق کی اس چوری پر جواب مانگنے کے لیے خود ہی یونیورسٹی چھوڑ کر ڈی چوک میں بیٹھنا پڑتا ہے۔ آپ کا بیٹا جنید اس لیے آرام سے گریجویشن کر گیا کیونکہ وہ سابق چور کا بیٹا تھا، مسروق کا نہیں۔ اگر طلبہ یونیورسٹی میں اچھے لگتے ہیں، ڈی چوک پر نہیں، تو طلبہ کی حق کی چوری کرنے والے جیل میں اچھے لگتے ہیں، سی ایم ہاؤس نہیں۔ اس ملک کی قسمت چیک کریں کہ پہلے جن لوگوں کا حق کھایا انہی کے سامنے کھڑا ہو کر بھاشن بھی دیا جاتا ہے۔ سی ایم صاحبہ کے لہجے میں جو اعتماد ہے وہ ایسے ہی نہیں آتا، ڈٹھائی اور بے شرمی کی نہ جانے کتنی بوتلیں لگوانی پڑتی ہیں، معصوموں کے خون کے نہ جانے کتنے پیالے پینے پڑتے ہیں، تب جا کر لہجے میں یہ والا اعتماد آتا ہے کہ آپ مسروق جس کی چوری ہوئی اس کے سامنے اسی کو منع کریں کہ پڑھائی پر توجہ دو، اپنے سامان مسروقہ کی برآمدگی کا مطالبہ نہ کرو۔ اسحاق ڈار نے کہا، پی ٹی آئی احتجاج پر حکومت نے تحمل دکھایا۔ اس پر ارشاد بھٹی نے جواب دیا، ڈار صاحب ایک بار پھر سچ بولنے پر شکریہ۔ آپ کو یاد ہے ایک بار آپ نے سچ بولا تھا کہ آئی ایم ایف کے میگزین نے مجھے وزیر خزانہ آف دا ایئر قرار دیا ہے۔ وہ تو آئی ایم ایف نے جھوٹ بول دیا اور کہا کہ ہمارا تو کوئی میگزین ہی نہیں۔ آپ کو یاد ہے ایک بار آپ نے آئی ایم ایف کو سچے اعداد و شمار پیش کیے تھے، وہ تو آئی ایم ایف نے کہہ دیا یہ جھوٹے ہیں، جعلی اعداد و شمار ہیں، پاکستان کو جرمانہ کر دیا، جو جرمانہ مشرف حکومت نے بھرا۔ ڈار صاحب ایک بار پھر سچ بولنے پر شکریہ۔ مریم نے کہا، لوگ تو نکلے ہی نہیں، یہ کہہ کر اپنے منع کو بھیج دیا اور پھر اسے دیا گیا۔ کاشف عباسی کا جواب دیکھیں۔ کے گھر کے باہر 2 بندے پولیس کے کھڑے کر دوں ڈنڈے دے کے، یہ اپنے گھر سے باہر نہیں نکلیں گے، لوگوں کی املاک کو نقصان کیسے پہنچا سکتے ہیں؟ یو آر دا پروٹیکٹر آف دیز، یہ جو گاڑیاں ہیں لوگوں کی، ان کے گھر ہیں، ان کے بیوی بچے، آپ ان کی حفاظت کے لیے برتی ہوئے ہیں، ان کو توڑنے کے لیے نہیں۔ حامد میر نے کہا، آج کل مریم نواز کے لیے اچھا صحافی وہ ہے جو عمران خان کو دہشت گرد اور بشرا بی بی کو جادوگرنی قرار دے۔